बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अब्बा जी, अम्मी ठीक तो हो जाएंगी। अब्बा ने मेरे सर पर हाथ रखा, अपने आंसू पहुंचे और कहने लगे, बेटी दुआ करो, तुम्हारी माँ को दुआओं की ज़रूरत है। मेरे दो छोटे बहन भाई थोड़ी दूर रखे स्टील के बने बेंचेस पर बैठे हुए थे। उसी वक्त डॉक्टर कमरे से बाहर आए और बोले, माफ़ी चाहता हूँ कमाल साहब, हम आपकी बीवी को बचा नहीं सके। दरअसल कैंसर इतना फैल चुका था कि उनका इलाज भी नामुमकिन था। आप अच्छे से अच्छे डॉक्टर के पास ले जाते, मगर मुझे अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था। अम्मी अब दुनिया में नहीं रही थी। मेरे छोटे बहन भाई भी अम्मी की वफात का सुनकर करीब आकर खड़े हो गए। अब्बा ने रोते हुए कहा, डॉक्टर साहब, मेरे पास इतने पैसे होते कि अच्छे डॉक्टर से इलाज करवा सकता तो ये नौबत ही क्यों आती। डॉक्टर ने अब्बा के कंधे पर हाथ रखा और बोले, सब्र करें, अल्लाह की यही मर्जी थी। मेरे दिल पर तो कयामत गुजर गई। हम अम्मी का जस्ते खाकी एम्बुलेंस में लेकर घर पहुंचे। आहा मेरी अम्मी, माँ की जुदाई कितना बड़ा गम है, ये वो खला है जो कभी भी पुर नहीं हो सकता। मैं अपने बहन भाई को कैसे सहारा दूंगी? मुझे तो खुद सहारे की ज़रूरत है। अम्मी के बगैर हम क्या करेंगे? जनाजे का वक्त हुआ और मेरे सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। दिल कर रहा था कि अम्मी वापस आ जाए और उनकी जगह मैं चली जाऊं। मेरी फुप्पो और खाला सभी मेरी हालत से परेशान थीं। अम्मी चली गईं, दिल कट रहा था। अब वो कभी वापस नहीं आएंगी। फुप्पो ने मेरा चेहरा अपनी तरफ किया और बोली, चुप कर जा ज़ैनब, खुद को संभाल। छोटी बहन है, भाई है, उन्हें कौन संभालेगा ज़ैनब मेरी बच्ची। एक लम्हे के लिए मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया। फिर मुझे कोई होश नहीं था। मुझे ठीक 5 घंटे के बाद होश आया। मैं अस्पताल के कमरे में बेड पर लेटी हुई थी। मुझे ड्रिप लगी हुई थी। अब्बा जी, बड़ी फुप्पो और खाला कमरे में रखी चारपाई पर बैठे हुए थे। मुझे होश में आता देखकर अब्बा मेरे पास आए। अब्बा ने मेरे सर पर प्यार से हाथ फेरते हुए कहा, ज़ैनब मेरी बेटी, अब कैसी तबीयत है? मैं खामोश रही। बड़ी फुप्पो मेरे करीब आई और बोली, जानती हो ज़ैनब, तुम वो बच्ची हो जिसकी बहादुरी और हिम्मत की पूरे खानदान मिसालें देते हैं। मुझे वही ज़ैनब देखनी है जो सारे जहान को हिम्मत की नसीहतें करती फिरती है। इतने में अब्बा करीब रखी कुर्सी पर बैठ गए। अब्बा ने मेरे हाथों को अपने हाथ में ले लिया। अब्बा ने मेरे हाथों को अपनी आंखों से लगाया और रोने लगे। रोते हुए बोले, ज़ैनब बेटी, तू मेरा हौसला है। मैं नहीं चाहता कि मेरा हौसला टूटे, क्योंकि मेरा हौसला टूटा तो इस बार मैं नहीं बचूंगा। मेरा दिल तड़प उठा। मैं बोली, अब्बा खुदा के लिए ऐसा ना बोलें। अब्बा ने कहा, बेटी, मैं मर गया तो तेरी बहन और भाई को कौन संभालेगा? ज़ैनब, वो छोटे हैं, उनके लिए माँ का गम ही बहुत है। उन्हें बड़ी बहन का गम मत दे बेटी। मैंने कहा, अब्बा ऐसे ना करें, मैं वादा करती हूँ, पहले भी आपका हौसला थी, आगे भी आपकी हिम्मत बनकर रहूंगी। अगले दिन डॉक्टर ने मुझे अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया। मैं अब्बा के साथ घर चली आई। मेरे छोटे बहन भाई बड़ी फुप्पो के घर थे। तीसरे दिन अम्मी का कुल था। कुल के बाद मैंने बड़ी फुप्पो को पैगाम पहुंचाया कि उन्हें भेज दें, मगर फुप्पो ने कहा कि अभी कुछ दिन उन्हें वहीं रहने दो, कुछ दिन बाद वो खुद उन्हें भेज देंगी। अब्बा ने कहा, ज़ैनब तू परेशान मत हो, वो ठीक है, तू बस अपना ख्याल रख। हम छोटे और गरीब इलाके में रहते थे। चौक पर अब्बा की छोटी सी दुकान थी। मेरे अब्बा मोची थे। लोगों के जूते सिलाई करने के अलावा जूते बनाना भी जानते थे। किसी ज़माने में अब्बा के जूते बनाने का काम इतना चला कि अब्बा ने 2 कमरों का मकान और छोटी सी दुकान बना ली। मगर अब्बा का कारोबार बढ़ने की बजाय कम होता चला गया। ऊपर से कारोबार में बहुत बड़ा नुकसान भी हो गया। यहाँ तक कि अब्बा कर्जे में आ गए। फिर हालात इतने डाउन हुए कि अब्बा दोबारा संभल ना सके। ऊपर से कारोबार को बढ़ाने के लिए पैसा चाहिए होता है, वो भी ना था कि अब्बा दोबारा कारोबार को बढ़ा पाते। लिहाजा अब सिर्फ लोगों के टूटे हुए जूते सिलाई करके गुजारा करने पर मजबूर थे। गुर्बत अपने साथ कई मुसीबतें और आजमाइशें लाती है। अम्मी को कैंसर हुआ, मगर पता उस वक्त चला जब अम्मी का कैंसर नाकाबिले इलाज हद तक बढ़ गया। अम्मी को थोड़ी बहुत तकलीफ होती, मगर जब वो शौहर की तरफ देखती तो खामोश हो जाती।
जन्नती थी मेरी माँ, जो अपनी तकलीफ अपने लबों पर ना लाती थी। मगर जब हालत ज़्यादा ख़राब हुई तो अब्बा अम्मी को सरकारी डॉक्टर के पास लेकर गए। सरकारी अस्पताल के डॉक्टर ने टेस्ट और मुआयने के बाद कैंसर बताया। पहले तो अब्बा को यकीन ना आया और अब्बा ने कर्ज लिया और अम्मी को प्राइवेट डॉक्टर के पास ले गए। जब उसने भी यही बताया तो अब्बा को यकीन करना पड़ा, मगर अब कुछ नहीं हो सकता था क्योंकि अम्मी का कैंसर आखिरी स्टेज पर पहुंच चुका था। फिर वो दिन भी देखा जब जिंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला अम्मी इस जहान फानी से कूच कर गई। मुझसे छोटी मेरी बहन है, उसका नाम अतीका है। अतीका 14 साल की है। अतीका से छोटा भाई नौमान है, वो 11 साल का है। मेरी उम्र 22 साल है। मैंने एफए तक तालीम हासिल की है। अतीका मैट्रिक कर रही है और नौमान 6ठी क्लास में पढ़ रहा है। जिंदगी खुद बेसरो सामानी की हालत में अपने वजूद को जिंदा रखने के लिए कितने जतन करती है। जब तक इंसान जिंदा रहता है अपने वजूद का एहसास दिलाता रहता है, लेकिन जिंदगी का सूरज बिलाखिर उसी खाक में खुरूब हो जाता है जिस पर हम जब तक जीते हैं अकड़ कर चलते हैं। मुझे भी जिंदगी की इस जंग को मरते दम तक लड़ना है, अपने अब्बाजी और बहन भाई का सहारा बनना है। रोजाना जब सूरज तुलू होता है तो मैं सोचती हूँ कि जिंदगी ने एक और मौका दिया है, और जब वही सूरज शाम के वक्त गुरूब होता है तो लगता है वो जो मौका मुझे मिला था मैंने गंवा दिया। हर रोज आने वाले कल को बेहतर बनाने के तरीके सोचते हुए गुजर जाता है। ऊपर से आज जब मुझे ये पता चला कि यहाँ तो खिचड़ी ही कुछ और बन रही है तो मेरा मीटर ही घूम गया। अम्मी को हमसे बिछड़े 6 माह गुजर चुके थे। आज अब्बा जी दोपहर की रोटी खाने जब घर आए तो रोटी खाते हुए बोले, ज़ैनब बेटी, तेरे लिए एक रिश्ता आया है। मुझे तो ठीक ही लगा है, तेरा क्या ख्याल है? ये सुनते ही मैं हैरत के मारे चिल्लाई, क्या मेरा रिश्ता? अब्बा, क्या बेटी बोझ बन गई जो उतार फेंकना चाहते हो? अब्बा ने कहा, चुप, ये क्या बक रही है? बेटी भी कोई बोझ होती है? बेटियां तो वालिदैन का कितना बोझ उठाए फिरती हैं। खबरदार जो दोबारा ऐसा कहा। मैंने कहा, अब्बा जी, ये अच्छी बात नहीं है कि आप मुझसे पूछे बगैर मेरे रिश्ते के लिए हाँ करें। अब्बा बोले, ओ झल्ली, हाँ कब की है? तुझसे पूछ रहा हूं। मैंने कहा, ठीक है तो आप फौरन इनकार कर दें, मुझे अपने अब्बा को छोड़कर कहीं नहीं जाना। अब्बा हंसने लगे और बोले, अच्छा ठीक है ठीक है, लड़ती क्यों है? मैंने अब्बा के मुस्कुराते चेहरे पर एक नज़र डाली। अब्बा की उस हंसी में पूरी कायनात सिमटी हुई थी। मैंने घर पर बच्चों को ट्यूशन पढ़ाने का फैसला किया और फारिग औकात में अब्बा से जूते बनाना सीखने लगी। मेरी ख्वाहिश थी कि मैं अब्बा की मददगार बनूं और उनके कारोबार को दोबारा खड़ा करने में उनकी मदद करूं, ताकि अगर मेरी शादी भी हो जाए तो मेरी छोटी बहन और भाई एक अच्छी जिंदगी जी सकें। मैंने मोहल्ले वालों से ट्यूशन की बात करते ही चंद बच्चे इर्द गिर्द के घरों से मेरे पास आने लगे। मेरे मोहल्ले के लोग बहुत अच्छे थे। खानदान वालों ने भी कुछ बच्चे भेज दिए। 1 माह बाद जब मुझे पहली ट्यूशन मिली तो मैंने थोड़ा सा चमड़ा खरीद लिया। जूते बनाने वाला सामान तो पहले ही अब्बा के पास मौजूद था। मैं बाकायदा जूते बनाने की कारीगर बनना चाहती थी। अब्बा जी रोज रात इशा की नमाज के बाद मुझे जूते बनाने की क्लास देते। मैं बड़े शौक से सीख रही थी। उसी तगोदो में 6 माह गुजर गए। बच्चों को ट्यूशन पढ़ाना और पैसे बचा बचा कर रखना ताकि कारोबार की असर नो तश्कील की जा सके। एक दिन अब्बा जी रात के वक्त घर आए, कहने लगे, ज़ैनब, आज एक गाहक दुकान पर आया था, बहुत दूर से आया था। उसके पाँव का जूता भी रास्ते में कहीं टूट गया था। तेरे हाथ का बनाया हुआ जूता मैंने दुकान पर रखा हुआ था, उसकी जेब में पैसे भी नहीं थे। मैंने तेरा बनाया हुआ जूता उसे दे दिया। मैंने कहा, क्या अब्बा जी, आपने मुफ्त में उसे दे दिया? अब्बा हंसकर बोले, हाँ मुफ्त में दे दिया। खैर है, कोई बात नहीं, अल्लाह के खजाने में कौन सी कमी है, वो हमें और दे देगा। मैंने कहा, अब्बा, मैंने कितनी मेहनत से बनाया था और आपने मुफ्त ही दे दिया। अब्बा जी बोले, पता है वो कितनी तारीफ कर रहा था, मुफ्त दे दिया तो क्या हुआ, उसे जो जूता बहुत पसंद आया है, अब देखना वो 4 लोगों में तेरे जूते की तारीफ करेगा। हो सकता है उन 4 में से एक ही हमारा गाहक बन जाए। बेटी, नेकी भी कभी रायगा गई है, पलटकर बंदे के पास ही आती है। जिस तरह
बदी पलट कर बंदे के पास आती है तो दिल छोटा ना कर, बल्कि जितनी तेरे हाथ में सफाई है, मुझे तो लगता है कि मेरी बेटी जूते बनाने के इतने ऑर्डर मिलेंगे कि वो ऑर्डर्स पूरे करके थक जाएगी। मैंने खाना अब्बा जी के सामने रखा और बोली, मेरे उस्ताद अगर मेरे अब्बा जी होंगे तो मेरे हाथ में सफाई क्यों नहीं होगी। चंद दिन बाद अब्बा जी अचानक घर आए। उनके हाथ में चमड़ा था। कहने लगे, ज़ैनब बेटा, एक जूते का ऑर्डर आया है, 2-3 दिन तक देना है, बल्कि वैसा ही जूता बनाना जो उस मुसाफिर के लिए बनाया था। तू काम खत्म कर और जूता बनाने पर लग जा, ताकि हम उनको उनके मुकर्ररा वक्त से पहले काम मुकम्मल करके दें। इससे काम पर बड़ा अच्छा असर पड़ता है। मैंने पूछा, अब्बा जी क्या उसी गाहक की तरफ से ऑर्डर मिला है? अब्बा ने कहा, नहीं बेटा, कोई और आदमी आया था, मगर कह रहा था कि जिस तरह के जूते आपने एक आदमी को मुफ्त दिए हैं, बल्कि उसी तरह के जूते बना कर दें। यकीनन ये उसे जानता होगा। कह रहा था पैसे भी अच्छे देगा। मैंने कहा था ना, नेकी कभी रायगा नहीं जाती। ये सुनकर मैं खुश हो गई। मैंने कहा, अब्बा जी आप बिल्कुल ठीक कहते हैं, मैं आज से ही बनाना शुरू कर देती हूँ। मैंने बड़ी मेहनत से दिए गए नंबर के मुताबिक दिन रात एक करके जूते बनाए। ठीक 2 दिन में जूते तैयार हो गए। अपने बनाए गए जूते मैं खुद ही देखकर खुश हो रही थी। अब्बा ठीक तो कहते थे, मेरे हाथ में सफाई तो थी। उस जूते पर मैंने पहले वाले जूते से भी ज्यादा मेहनत की थी। मैंने जूते तैयार करके अब्बा के कमरे में रख दिए, ताकि अब्बा आते ही पहले मेरा बनाया हुआ जूता देखें। अब्बा शाम के बाद घर वापस आए। हाथ धोते हुए कहने लगे, ज़ैनब बच्चे, मुझे बहुत भूख लगी है, खाना दे दे। अब्बा बरामदे में ही चारपाई पर बैठने लगे। मैंने कहा, अब्बा जी आप अंदर कमरे में जाकर बैठें, मैं वहीं खाना लाती हूँ। अब्बा बोले, यहीं दे दे, मैं यहीं खा लूँगा। मैंने कहा, अब्बा जी समझा करें ना, अंदर कुछ है जो आपको दिखाना है। अब्बा ने हंसते हुए कहा, ओह अच्छा, तो ये कहना कि कोई सरप्राइज है। मैंने कहा, जी बिल्कुल। अब्बा उठे और कमरे की तरफ जाते हुए बोले, अच्छा मैं कमरे में जा रहा हूँ, खाना जल्दी ले आ। मैंने खाना ट्रे में रखा, अब्बा जी के कमरे में गई। अब्बा जी मेरे हाथ का बना हुआ जूता लेकर बेड पर बैठे हुए थे। मैंने खाना बेड पर रखा। अब्बा जी ने मुस्कुराकर मुझे देखा और बोले, माशाअल्लाह, मेरी बेटी तो बहुत टैलेंटेड है। ज़ैनब बेटा, अब मुझे लग रहा है कि मेरा डूबा हुआ कारोबार फिर से चमक उठेगा। मैं हंसते हुए बोली, शुक्रिया अब्बा जी, मेरे उस्ताद भी तो मेरे अब्बा हैं, तो जूते क्यों नहीं अच्छे बनेंगे। अब आप खाना खा लें। एक एक करके 4-5 ऑर्डर आए। बड़ी मुश्किल से पैसे बचाकर सामान खरीदा और जूते तैयार करके दिए। बहुत अच्छा मुनाफा हुआ। उसके बाद तो खुदा का करना ऐसा हुआ कि ग्राहकों को जूते इतने पसंद आए कि 15 जूतों का ऑर्डर मिल गया। अब तो मेरे पास फुर्सत ही ना होती। घर के काम, उसके बाद बच्चों की ट्यूशन पढ़ाती और फिर रात गए तक मैं और अब्बा मिलकर जूते तैयार करते। अल्हम्दुलिल्लाह ये 15 जूते सेल हुए तो 2 दिन बाद मजीद जूतों के ऑर्डर भी आ गए। एक दिन अब्बा दुकान पर अपने काम में मसरूफ थे कि रशीद आ गया और खामोशी से अब्बा को काम करते हुए देखने लगा। अब्बा ने कहा, रशीद पुत्र चुपचाप खड़ा है, खैरियत है? रशीद बोला, बस चाचा, तुम्हें काम करते हुए देख रहा हूं। अब्बा ने मुस्कुराकर जवाब दिया, तो बैठ जा, बैठ कर देख, कब तक खड़ा रहेगा। रशीद अब्बा के पास रखी पीढ़ी पर बैठ गया और बोला, चाचा तुम अच्छे नहीं रह गए। देखो तुम्हारे पास हुनर तो है, एक मुझे देखो, दिहाड़ीदार हूं, किसी की टैक्सी चलाता हूं, दिहाड़ी लगी तो लगी, ना लगी तो ना लगी। अब्बा ने कहा, पुत्र तू भी हुनर सीख ले, थोड़ी तकलीफ तो है मगर बाद में सुख भी तो है। रशीद बोला, चाचा यही तो मसला है कि हुनर सीखने के लिए वक्त कैसे निकालूं। अगर दिहाड़ी से हटता हूं तो क्या पता कोई गाहक आकर चला जाए। गाहक के इंतजार में सारा दिन पाबंद रहना पड़ता है, चाहे गाहक मिले या ना मिले। बल्कि सच पूछ तो हमारे छोटे से इलाके में टैक्सी कामयाब ही नहीं है। 1 नंबर के कंजूस लोग हैं। टैक्सी से बेहतर है कि मैं रक्षा चला लूं। रक्षे वाले भी अच्छी खासी दिहाड़ी लगा लेते हैं। अब्बा ने कहा, देख बेटा रशीद, इसमें तो कोई शक नहीं है कि हुनर रखने वाला शख्स कभी भूखा नहीं होता।
تو अपनी रोजी भी कमा और कोई हुनर ढूंढ रख। जिस चीज का तुझे शौक हो उसे सीखने का भी वक्त निकाल। थोड़ा वक्त लग जाएगा क्योंकि तू पूरा वक्त नहीं दे सकेगा, मगर मुझे यकीन है तू सीख जरूर जाएगा। वो कहते हैं ना कि शौक का कोई मोल नहीं होता। रशीद ने खुशामद के अंदाज में कहा, वैसे चाचा सच कहूं तो मुझे तेरी तरह जूते बनाने का शौक है। अब देखना, कितने दिन से तेरा काम डाउन था, मगर अल्लाह के करम से अब दोबारा चल पड़ा है। मैं यहीं चौक पर अपनी टैक्सी में बैठा रहता हूं कि आजकल ग्राहकों की आजा लगी हुई है। अब्बा ने कहा, सब अल्लाह का करम है रशीद। बोला, चाचा एक बात कहूं? अब्बा ने कहा, हाँ बोल। रशीद बोला, चाचा मुझे भी जूते बनाना सिखा दे। अब्बा ने चौंक कर उसकी तरफ देखा और बोले, रशीद पुत्र, ये बहुत मेहनत वाला काम है। इतने थोड़े वक्त में तू कैसे सीखेगा? इसे सीखने के लिए बहुत वक्त चाहिए और तेरे पास तो वक्त नहीं है। रशीद बोला, देखा चाचा, मीठी मीठी बातें हर कोई करता है, मगर अपने हाथ का हुनर कोई नहीं देता। अभी तू मुझे समझा रहा था और अब? अब्बा उसकी बात सुनकर हंस पड़े और बोले, तू नाराज क्यों हो गया है? अरे पगले, मैं तो तेरे लिए ही कह रहा हूं। एक तो काम मुश्किल है, ऊपर से तेरे पास वक्त नहीं है। इस तरह तो तुझे काम सीखने में बहुत वक्त लग जाएगा। रशीद बोला, चाचा तू सिखाने वाली बात कर, वक्त लगेगा तो क्या हुआ, मेहनत से सब कुछ हो जाता है। अब्बा हंस पड़े और बोले, ठीक है, जैसे तेरी मर्जी, वक्त निकाल कर आ जाया कर, मैं तुझे सिखा दूंगा। तेरी अब यही जिद है तो मैं क्या कर सकता हूं। रशीद खुश हो गया और अब्बा के हाथ चूमते हुए बोला, शुक्रिया चाचा, मुझे तो पहले ही पता है कि तू बहुत अच्छा है। देखना, मैं दिल लगाकर काम सीखूंगा। अब्बा ने रशीद को काम सिखाने की हामी भर ली। मेरे अब्बा हैं भी तो बहुत अच्छे। वो कहते हैं नेकी कभी रायगा नहीं जाती, इसलिए हमेशा बेलौस होकर दूसरों के लिए जो कर सकते हैं करते हैं। रशीद काम सीखने के लिए अब्बा के पास दुकान पर आने लगा। पहले पहल तो जाहिर है वो वक्त नहीं दे पाता था। रोजी कमानी भी जरूरी है। रशीद चाचा 4 बहनों का इकलौता भाई था। 2 बहनें बड़ी थीं और 2 छोटी। 2 बड़ी बहनों की शादियां हो चुकी थी, जबकि 2 छोटी अभी रहती थीं। शादियों के अखराजात बर्दाश्त करना खाला जी का घर नहीं है, लिहाजा वो बिल्कुल काम छोड़ नहीं सकता था। इसलिए टैक्सी भी चलाता और जब उसे वक्त मिलता अब्बा के पास काम सीखने के लिए आकर बैठ जाता। काम भी अल्हम्दुलिल्लाह आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा था। अब तो मुझे लग रहा था कि वो दिन दूर नहीं जब अब्बा जी की दुकान फिर से चल पड़ेगी और जूते बनवाने वाले ग्राहकों का रश खत्म नहीं होगा। एक दिन रशीद सुबह ही अब्बा के पास काम सीखने के लिए दुकान पर आ बैठा। कहने लगा, चाचा टैक्सी खराब हो गई है, उसे ठीक होने के लिए वर्कशॉप पर दिया है। आज मैं पूरा दिन फारिग हूं, इसलिए मैं दुकान पर ही चला आया। अब्बा ने कहा, हाँ बेटा, टैक्सी हो भी तो बहुत पुरानी गई है। तुम्हारे मालिक को चाहिए या तो उस टैक्सी को बेचकर नई टैक्सी खरीद ले या फिर उस टैक्सी पर अच्छा खासा खर्चा करे। आए दिन बेचारी बीमार होकर वर्कशॉप पर खड़ी रहती है। रशीद बोला, चाचा इतना कौन सोचता है, मैं तो ये कब से मालिक को कह रहा हूँ। अब्बा ने मुझे छोटे बच्चे के जरिए पैगाम भिजवाया कि आज दोपहर के लिए 2 बंदों का खाना तैयार कर दूं। मैंने आज 2 बंदों का खाना तैयार कर दिया और उसे टिफिन में रख दिया। तकरीबन 1 बजे के करीब दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने पूछा, कौन? जवाब मिला, जी मैं रशीद, चाचा खाना मांग रहे हैं। मैंने कहा, अभी लाई। मैंने किचन से टिफिन उठाया और बाहर वाले दरवाजे की तरफ चल पड़ी। मैंने थोड़ा सा दरवाजा खोला और एक हाथ बाहर निकालकर टिफिन रशीद को पकड़ाना चाहा। ना जाने वो किन ख्यालों में गुम था कि टिफिन उसके हाथ से छूटकर गिर गया। उसी लम्हे मैंने पूरा दरवाजा खोल दिया और टिफिन को पकड़ने की कोशिश में कामयाब हो गई। मैंने कहा, तुम्हारा ध्यान कहाँ है? भाई शुक्र करो कि टिफिन मजबूती से बंद था। वो भी टिफिन पकड़ते हुए बोला, वो जी बस बिल्ली अचानक मेरे पाँव के पास आ गई तो मैं डर गया। मैं नीचे देख रहा था कि आपने टिफिन पकड़ा दिया, बस इसी वजह से ये गिर गया, लेकिन चलो शुक्र है खाने की बचत हो गई। मैंने कहा, ठीक है भाई, अल्लाह हाफिज। ये कहकर मैंने दरवाज़ा बंद किया और दरवाज़ा बंद करते हुए मेरी नज़र रशीद पर पड़ी। वो मुझे देखकर मन ही मन में मुस्कुरा रहा था। मैंने दरवाज़ा बंद किया
और मुंह ही मुंह में बुड़बुड़ाई, छिछोरा कहीं का। ट्यूशन के बच्चे मगरिब से थोड़े देर पहले चले जाते थे। मेरा मामूल था उनके जाने के बाद मैं शाम का खाना तैयार करती। मेरे दोनों छोटे बहन भाई भी बहुत ज़हीन थे और क्लास में बहुत अच्छे थे और उस टाइम अपने कमरे में पढ़ाई में मसरूफ़ होते थे। मैंने खाना तैयार किया, मगरिब की नमाज अदा की और छत पर चली गई। आज सुबह मैंने कपड़े धोकर छत पर खुश्क होने के लिए डाले थे। वो कपड़े उठाने मैं छत पर पहुंची। जैसे ही मैं कपड़े लेकर नीचे आने लगी, मेरे हर तरफ खुशबू ही खुशबू फैल गई। मेरे कदम जहां थे वहीं रुक गए। गौर किया, ये तो मोतिये के फूल की खुशबू थी, मगर छत पर तो कई गमले रखे हुए थे, मगर मोतिये के फूल का एक भी पौधा हमारे घर नहीं था। मैं सीढ़ियों के पास खड़ी थी, वापस छत पर चली आई। छत पर तो कुछ नहीं था, सिर्फ आसमान पर चांद चमक रहा था। मोतिये की खुशबू बढ़ती ही चली जा रही थी। अचानक मेरी नजर कबूतरों के गौल पर पड़ी। 15 से 20 कबूतरों का एक गौल था जो उड़ता हुआ हमारी छत की तरफ आ रहा था। चांद की गहरी चांदनी में कबूतरों का गौल साफ दिखाई दे रहा था। मुझे कबूतर वैसे भी बहुत पसंद थे। मैं बड़े इन्हमाक से उन्हें देखने लगी। अचानक सारे कबूतर छत पर मेरे सामने हवा में रुके हुए थे। मुझे ये देखकर बहुत हैरत हो रही थी कि कबूतर मेरे चेहरे के ऐन सामने हवा में रुके हुए थे। सबसे आगे वाले कबूतर ने अपनी चोंच में मोतिये के फूलों की माला पकड़ी हुई थी। वो कबूतर मेरे करीब आया, उसने मोतिये के फूलों की माला मेरे कंधे पर रख दी। कबूतर के फड़फड़ाते हुए परों ने मेरे चेहरे को छुआ। एक लम्हे के लिए मेरी आंखें बंद हो गईं, तो मुझे ऐसे लगा कि जैसे कोई शख्स मेरे ऐन सामने खड़ा मुझे देखकर मुस्कुरा रहा है। मैंने झट से आंखें खोल दी, मगर मेरे सामने कोई ना था सिवाय कबूतरों के। सारे कबूतर मेरे ऊपर उड़ने लगे और उसके बाद वो गौल की शक्ल में उसी सिमत चले गए जिस तरह से आए थे। अचानक पीछे से छोटी बहन की आवाज आई, आपा यहां क्या कर रही हैं? मैंने मुड़कर देखा। छोटी बहन अतीका बोली, आपा भूख लगी है, खाना दे दें। मुझे ऐसा लगा जैसे कोई शहर हो जो टूट गया हो। मैंने कहा, हाँ बिल्कुल। मैं बहन के साथ नीचे चली आई। मैंने मोतिये के फूलों की माला संभाल कर अपने कमरे में रख दी। फिर वो दिन और उसके बाद के दिन अक्सर ही मेरे इर्द गिर्द मोतिये के फूलों की खुशबू बिखर जाती और मैं उस खुशबू में इस कदर खो जाती थी कि मुझे इस सिवाय उस खुशबू के कोई और खबर ना होती। एक दिन मैं घर की सफाई से फारिग हुई तो दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने पूछा, कौन? आवाज आई, जी मैं रशीद। चाचा ने कहा है ठंडी शिकंजीवीन बना दें, आज गर्मी बहुत है। मैंने कहा, ठीक है भाई, मैं बना देती हूं। मैं किचन में गई। फ्रिज तो हमारे घर में था नहीं, कूलर में ठंडा पानी बना हुआ था। मैंने जल्दी जल्दी मीठी शिकंजी तैयार की और जग गिलास लिए दरवाजे पर पहुंची। मैंने अपना दुपट्टा ठीक किया, जग गिलास रशीद को पकड़ाया। रशीद ने जग गिलास पकड़ा और मुस्कुराते शर्माते बोला, वो जी आप मुझे भाई ना कहा करें। मैंने चौंक कर बोला, फिर क्या कहा करूं? रशीद भाई। रशीद बोला, मैं आपसे उम्र में ज्यादा बड़ा तो नहीं हूं, बस यही कोई 1-2 साल ही बड़ा होऊंगा। मैंने कहा, भाई रशीद, तो मुझसे उम्र में छोटे भी होते तब भी मेरा इखलाकी फर्ज बनता है कि मैं तुम्हें भाई कहूं। रशीद चिढ़कर बोला, आप मुझे सिर्फ मेरे नाम से पुकारेंगी तो कौन सी इखलाकियात तबाह हो जानी है? मैंने कहा, उफ अल्लाह, भाई रशीद, शिकंजी यहीं खड़े खड़े गर्म हो जाएगी, अब जाओ भी। रशीद ने मुस्कुराते हुए एक नज़र मुझ पर डाली और शर्माते हुए चला गया। मैंने दरवाज़ा बंद किया और दिल ही दिल में मैं हंसने लगी। मोहल्ले की खाला तबस्सुम ठीक ही कहती है, वो फरजाना का चश्मो चराग रशीद को ही देख लो, इतना शर्मीला है जितनी लड़कियां भी ना हो। मगर ये बात है कि मुंडा है बड़ा शरीफ। फरजाना का एक ही पुत्र है मगर है फर्मा बरदार। खाला तबस्सुम की ये बात मुझे याद आई तो मैं जोर जोर से हंसने लगी। वैसे मैंने रशीद को गली में आते जाते तो देख ही रखा था मगर कभी बात ना की थी, लेकिन अब मुझे खाला तबस्सुम की बात याद आई कि वो दुरुस्त ही कह रही थी। अब तो रशीद ने किसी न किसी बहाने घर आना जाना शुरू कर दिया। उसे और कोई बहाना न मिलता तो दस्तक देकर घर के दरवाजे पर बैठ जाता और कहता, गर्मी बहुत है,
پانی پلا دیں، بہت پیاس لگی ہے، مجھ سے تو ایک قدم بھی نہیں چلا جا رہا۔ پہلے تو کبھی کبھار اس کی ٹیکسی خراب ہوتی، مگر اب تو آئے دن اس کی ٹیکسی خراب ہی رہتی اور ورک شاپ پر ہی کھڑی رہتی۔ وہ ابا کے گھٹنوں میں بیٹھا آج کل بہت تندہی سے کام سیکھ رہا تھا۔ زینب یہاں دیکھو، اس طرف۔ میں نے مڑ کر دیکھا، مانو تو وہ تو سچ مچ کوئی شہزادہ تھا جو مجھے دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ میں جہاں کھڑی تھی اسے جنگل کہوں یا باغ، بہت اونچے اونچے ہر طرف درخت ہی درخت تھے، ہر طرف پودے لگے ہوئے تھے جن پر جھنڈ کے جھنڈ پھول کھلے ہوئے تھے۔ پھولوں کی خوشبو سے پورا باغ مہک رہا تھا، رنگ برنگی تتلیاں مہکتے پھولوں کا طواف کر رہی تھیں۔ اونچے اونچے درختوں پر کوئل اپنی سریلی آواز میں گنگنا رہی تھی۔ رنگ برنگی چھوٹی چھوٹی خوبصورت چڑیوں کی آواز سے باغ میں ایک عجیب ہی سما تھا۔ کچھ چھوٹی چڑیاں میرے ارد گرد منڈلانے لگیں۔ مجھے دوسری طرف سے آواز آئی، اس طرف آ جاؤ زینب۔ میں نے آواز کی سمت دیکھا، ایک بہت بڑے پیڑ کے اوپر لکڑی کا ایک کمرہ بنا ہوا تھا۔ لکڑی سے بنی سیڑھیاں درخت پر بنے کمرے تک جا رہی تھی۔ میں نے تو ایسا پریوں کی کہانیوں میں پڑھا تھا۔ رنگ برنگی پھولوں سے لدی بیلیں لکڑی کے کمرے پر چادر کی طرح بچھی ہوئی تھی۔ اسی اثنا میں دو کبوتر آئے، انہوں نے موتیے کے پھولوں سے بنی مالا میرے گلے میں ڈال دی۔ نہ جانے وہ کون سی طاقت تھی جو مجھے اس شہزادے کی طرف کھینچ رہی تھی۔ میں اس دیو قامت پیڑ کی طرف بھاگی جس پر وہ کمرہ بنا ہوا تھا، جس کی آخری سیڑھی پر شہزادہ کھڑا تھا۔ لیکن یہ کیا، میں رک گئی۔ میں اس باغ کی خوبصورتی میں اتنی کھو گئی تھی کہ میں نے دھیان ہی نہ دیا۔ میرا تو لباس بھی چینج ہو چکا تھا، میں نے خود شہزادیوں جیسا لباس زیب تن کیا ہوا تھا۔ میں کس دنیا میں آ چکی تھی؟ اسی وقت شہزادے کی آواز آئی، زینب یہ وہ دنیا ہے جس کے لیے تم بنی ہو۔ میں اپنا شہزادیوں والا لباس دونوں ہاتھوں سے اوپر کیے شہزادے کی طرف دوڑی کہ اچانک مجھے ٹھوکر لگی اور میں بری طرح زمین پر جا گری۔ شہزادے کی آواز آئی، اس نے مجھے پکارا، زینب زینب۔ اسی لمحے کسی نے میرا پاؤں پکڑ کر مجھے کھینچا۔ میں نے اپنے پیروں کی سمت دیکھا، ایک بہت خوبصورت نوجوان لڑکی نے میرا پاؤں پکڑ رکھا تھا۔ وہ مجھے غصے سے دیکھ رہی تھی۔ وہ بولی، میں تجھے زندہ نہیں چھوڑوں گی، مگر میں تو اسے جانتی بھی نہ تھی۔ اتنے میں شہزادہ سیڑھیوں سے نیچے اترا، وہ میری ہی طرف بھاگتا آ رہا تھا۔ وہ بھاگتے ہوئے بولا، اسما چھوڑ دو زینب کو، دیکھو میری بات سنو، زینب کو چھوڑ دو۔ مگر اسما نامی لڑکی چلائی، میں اسے نہیں چھوڑوں گی۔ میں زمین پر گری ہوئی تھی، اس نے میرا پاؤں پکڑ کر مجھے گھسیٹنا شروع کر دیا۔ میں درد سے چلانے لگی، ابا جی مجھے بچائیں، ابا جی آپ کہاں ہیں؟ میں درد کے مارے ابا کو پکار رہی تھی۔ شہزادہ میری طرف دوڑتا ہوا چلا آ رہا تھا۔ میں ابا کو پکارتے پکارتے اٹھ بیٹھی۔ ابا مجھے پکڑ کر زور زور سے جھنجھوڑ رہے تھے۔ کیا ہوا زینب بیٹی، کیا ہوا؟ کیا کوئی ڈراؤنا خواب دیکھ رہی تھی؟ میں نے آنکھیں کھول لیں۔ میں اپنے کمرے میں اپنے بستر پر موجود تھی۔ گھڑی کی ٹک ٹک بتا رہی تھی کہ رات کا وقت تھا۔ میں نے گھڑی پر نظر ڈالی، فجر کا ٹائم ہو چکا تھا۔ ابا جی نے کہا، بیٹا فجر کی نماز کے لیے اٹھا تو اچانک تم چلانے لگی۔ میں دوڑتا ہوا تمہارے پاس چلا آیا، یقیناً تم خواب ہی دیکھ رہی تھی۔ کوئی بات نہیں بیٹا، خواب تو خواب ہوتے ہیں، چلو اٹھو، شاباش، تم بھی فجر کی نماز ادا کرو۔ یہ کہہ کر ابا جی کمرے سے چلے گئے۔ میں دوپہر کا کھانا بنا کر فری ہوئی ہی تھی کہ رشید آ گیا دوپہر کا کھانا لینے کے لیے۔ میں نے کھانا جلدی جلدی ٹفن میں ڈالا اور لے کر دروازے کی طرف گئی۔ میں نے رشید کو ٹفن پکڑایا، ہمیشہ کی طرح شرماتے ہوئے بولا، وہ جی آپ کا کھانا تو اتنا مزیدار ہوتا ہے، انگلیاں چاٹتے چاٹتے دل کرتا ہے بندہ انگلیاں بھی کھا جائے۔ پیچھے سے آواز آئی، آج انگلیاں کھا کر کل مجھے بتانا انگلیوں کا ذائقہ کیسا تھا۔ رشید نے چونک کر پیچھے دیکھا۔ میں نے بھی دروازے سے باہر نظر ڈالی۔ یہ تو تبسم خالہ کی آواز تھی۔ رشید بولا، خالہ تبسم تم؟ اور یہاں خالہ تبسم نے اپنی ٹوپی والا برقع ٹھیک کرتے ہوئے کہا، کیوں تو اکیلا ہی یہاں آ سکتا ہے، میں نہیں آ سکتی؟ رشید گھبراہٹ کے انداز میں بولا، خالہ میں تو دوپہر کا کھانا لینے آیا تھا۔ خالہ تبسم بولی، لے لیا کھانا؟
چل اب جا یہاں سے۔ یہ سنتے ہی رشید تیز تیز قدم اٹھاتا چلا گیا۔ خالہ تبسم اندر آئیں۔ میں نے خالہ کو سلام کیا۔ خالہ نے سلام کا جواب دیا اور برآمدے میں ہی چارپائی پر بیٹھ گئیں۔ خالہ نے ٹوپی والا برقع اتار کر چارپائی پر رکھا اور بولی، میں تو یہاں سے گزر رہی تھی، سوچا تجھ سے ملتی چلوں، مگر خوشبو بتا رہی ہے کہ تو نے پلاؤ بنایا ہے، اس لیے اب وہ بھی کھا کر ہی جاؤں گی۔ میں نے کہا، کیوں نہیں خالہ، میں ابھی لائی۔ میں کچن میں آئی، میں نے پلیٹ میں چاول ڈالے اور خالہ کو لے جا کر دیا۔ خالہ تبسم چاول کھانے میں مصروف ہو گئیں۔ چند لمحوں بعد بولی، یہ رشید آج کل ہر وقت بھائی صاحب کی دکان پر کیا کر رہا ہے؟ میں نے کہا، خالہ بابا سے جوتے بنانا سیکھ رہا ہے۔ یہ سنتے ہی خالہ ہنسی اور کہنے لگیں، ابا سے کہنا اسے کچھ دانش مندی کی باتیں بھی سکھا دے، یہ سیکھنے کی بھی اسے بہت ضرورت ہے، آج کل بالکل نکما ہو گیا ہے۔ میں کل ہی اس کے گھر گئی تھی، اس کی ماں شکایت کر رہی تھی کہ کمانے کی طرف اس کا بالکل دھیان نہیں رہا، روزانہ گاڑی خراب ہے کہہ کر گاڑی ورکشاپ پر کھڑی کر دیتا ہے اور تیرے ابا کے پاس دکان پر بیٹھا رہتا ہے۔ خالہ نے چاول ختم کیے، پانی پیا اور بولی، جو وقت ہنر سیکھنے کا تھا وہ تو اس نے ضائع کر دیا، اب اس کی شادی کی عمر ہو چلی ہے، کمائے گا نہیں تو اس کی شادی کیسے ہوگی؟ ندیم بھائی تو بیچارے خود 2 بیٹیوں کا جہیز بنا بنا کر ہر وقت پریشان ہی نظر آتے ہیں۔ میں نے کہا، مگر خالہ تم یہ بھی تو دیکھو، ابا کے پاس ہنر ہے، ابا نے مجھے سکھایا، ہم نے مل کر محنت کی اور اللہ کے فضل سے ہمارا کام پھر سے چل پڑا ہے، پہلے سے بہت بہتر تو ہو گیا ہے، مجھے تو پورا یقین ہے اللہ اور بھی ترقی دے گا۔ خالہ تبسم نے کہا، آمین آمین۔ میں اپنی ہی دھن میں بولی جا رہی تھی، اگر رشید کو ہنر سیکھنے کا شوق لگ ہی گیا ہے تو میرا خیال تو ہے اسے سیکھنے دینا چاہیے، شوق کا کوئی مول نہیں، آج سیکھ کر کل اپنا کاروبار شروع کر لے گا، میرا خیال ہے اسے وقت دینا چاہیے، ابا بھی بتا رہے تھے کہ وہ بہت محنت سے کام کر رہا ہے۔ خالہ تبسم بولی، ہاں محنت تو بھی بہت کر رہی ہے اور اس کی طرف داری بھی کر رہی ہے۔ میں نے خالی پلیٹ اٹھائی اور کچن کی طرف یہ کہتے ہوئے چل دی، خالہ میں طرف داری نہیں کر رہی، چاہو تو ابا سے پوچھ لینا، وہ بھی یہی کہیں گے۔ اس کے بعد ایک عجیب معاملہ ہوا جس کی مجھے توقع نہ تھی۔ 2 دن بعد ہی شام کے بعد ابا گھر آئے، جیسے ہی کھانا کھا کر فارغ ہوئے تو رشید کی امی ہمارے گھر آئیں۔ میں نے انہیں کمرے میں بٹھایا اور چائے بنانے لگی۔ حال احوال کے بعد اچانک ہی رشید کی امی رونے لگیں۔ ابا انہیں اچانک روتے دیکھ کر پریشان ہو گئے، کہنے لگے، رقیہ بہن کیا ہوا آپ کو؟ میرے بہن بھائی جو اپنے کمرے میں بیٹھ کر پڑھ رہے تھے، رقیہ چچی کے رونے کی آوازیں سن کر کمرے سے نکل آئے اور کمرے کے باہر ہی کھڑے ہو کر انہیں دیکھنے لگے۔ ابا نے عتیقہ سے کہا، عتیقہ جا چچی کے لیے پانی لے کر آ۔ عتیقہ بھاگتی ہوئی کچن میں پہنچ گئی، اس نے پانی گلاس میں ڈالا اور لے گئی۔ میں نے بھی جلدی جلدی ٹرے میں چائے بسکٹ رکھا اور کمرے میں لے گئی۔ ابا نے عتیقہ اور نعمان سے کہا، بیٹا تم دونوں اپنے کمرے میں جاؤ اور دروازہ بند کر لو۔ عتیقہ اور نعمان اپنے کمرے میں چلے گئے۔ میں نے ٹرے ٹیبل پر رکھا اور بولی، چچی آپ کیوں رو رہی ہیں؟ کوئی بات ہوئی ہے تو بتائیں۔ چچی نے اپنے آنسو پونچھتے ہوئے کہا، مجھے تو لگتا تھا کہ میرا بیٹا ہیرا ہے، ہیرا، مگر مجھے کیا معلوم تھا کہ دل ہیرے کو بھی تانبا بنا دیتا ہے۔ ابا نے یہ سنا تو مجھے کمرے سے باہر جانے کا اشارہ کیا۔ میں کمرے سے نکل آئی اور سائڈ پر کمرے کی دیوار کے ساتھ لگ کر چچی کی باتیں سننے لگی۔ ابا کرسی پر بیٹھ گئے اور بولے، رقیہ بہن مجھے پریشانی ہو رہی ہے، آپ کچھ بتائیں گی تو مسئلے کا حل نکلے گا۔ رقیہ چچی بھڑک اٹھی اور بولی، بھائی میں نے اتنی غربت میں کس طرح اپنے بچے پالے، 2 بیٹیوں کی شادیاں کی، ان کا جہیز بنایا، اب 2 بیٹیاں بیٹھی ہوئی ہیں، ان کا جہیز بناتے بناتے تو ہماری کمر ہی ٹوٹ گئی ہے۔ میرے شوہر کی حالت تو دیکھی ہے آپ نے، اتنی عمر نہیں ہے جتنے ان کے بال سفید ہو گئے ہیں، صرف محنت کر کر کے انہوں نے اپنی صحت تباہ کر لی ہے۔ اللہ نے ایک بیٹا دیا، ہتھیلی کا چھالا بنا کر رکھا ہے، ایک اکلوتے بیٹے کو دیکھ کر شکر کرتی تھی کہ چلو ہمارے بڑھاپے کا سہارا تو ہے، مگر نہیں، وہ اب مجھے اپنی ماں کو دھمکیاں دے رہا ہے۔ ابا نے حیرت سے کہا،
یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ رشید تو بہت اچھا اور سمجھدار بچہ ہے۔ چچی بولی، بچہ نہیں رہا بھائی، اب بڑا ہو گیا ہے، محبت کر بیٹھا ہے، دل دے بیٹھا ہے کم وقت۔ کتنے ارمان تھے کہ میں اپنی بھانجی کو دلہن بنا کر لاؤں، کب سے میں نے اپنی بہن سے بیٹی مانگ رکھی تھی۔ رشید نے اس رشتے سے انکار کر دیا، کہتا ہے جہاں دل کی مرضی ہے وہاں شادی کرے گا، ورنہ گھر چھوڑ کر چلا جائے گا۔ ابا نے کہا، رقیہ بہن یہ تو غلط بات ہے، میں خود رشید سے بات کروں گا، آپ فکر نہ کریں۔ چچی نے کہا، بھائی میں آپ کے پاس اسی لیے آئی ہوں کیونکہ آپ ہی رشید کو سمجھا سکتے ہیں اور اسے اپنی دکان پر آنے سے بھی منع کریں۔ دنیا میں بہت ہنر ہیں، کوئی بھی ہنر سیکھ سکتا ہے، کیا یہ ضروری ہے کہ وہ جوتے بنانا ہی سیکھے؟ ابا سوچ میں پڑ گئے، چند لمحے بعد بولے، رقیہ بہن میں بالکل اس سے بات کروں گا، مگر میں اسے یہ کیسے منع کر سکتا ہوں کہ وہ میری دکان پر نہ آئے؟ سچ پوچھیں تو میں نے شروع میں ہی اسے کہا تھا کہ یہ کام مشکل ہے، اگر وہ کوئی اور ہنر سیکھ لے تو بہتر ہے، مگر اس نے خود ہی ضد کی کہ اسے یہی سیکھنے کا شوق ہے۔ اب میں اسے اپنی دکان پر آنے سے کیسے منع کر سکتا ہوں؟ چچی رقیہ نے کہا، بھائی صاحب میرا بیٹا رشید آپ کی بیٹی زینب کو دل دے بیٹھا ہے، آپ ہی اسے روک سکتے ہیں اور کوئی نہیں روک سکتا۔ یہ سنتے ہی ابا کرسی سے کھڑے ہو گئے اور بولے، رقیہ بہن آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ کیا آپ میری بیٹی کو نہیں جانتی؟ چچی رقیہ بھی کرسی سے کھڑی ہو گئی اور بولی، نہیں بھائی میں یہ نہیں کہہ رہی کہ زینب کا کوئی قصور ہے، زینب بہت اچھی بیٹی ہے، سب جانتے ہیں، میں نہیں کہہ رہی زینب کا قصور ہے، میں تو بس چاہتی ہوں کہ میری بھانجی بہو بن کر میرے گھر آ جائے، میں نے اپنی بہن کو زبان دے رکھی ہے۔ ابا نے کہا، رقیہ بہن میں سمجھ سکتا ہوں، میں رشید کو اب دکان پر آنے نہیں دوں گا، اب آپ جائیں یہاں سے۔ ابا خاصے ناراض لگ رہے تھے۔ چچی کمرے سے باہر نکلی، مجھ پر ایک نظر ڈالی اور چلی گئیں۔ آدھی رات کا وقت تھا، میں اپنے کمرے میں سو رہی تھی، اچانک کسی نے میرا گلا دبانا شروع کر دیا۔ نیند میں تو ویسے بھی انسان آدھا مرا ہوا ہوتا ہے۔ میں بستر پر ہاتھ پاؤں مارنے لگی، میں نے آنکھیں کھول دی، میرا گلا دبانے والی ایک خوبصورت نوجوان لڑکی تھی۔ میرا گلا دباتے ہوئے اس نے کہا، کیا تو مجھ سے زیادہ خوبصورت ہے انسان زادی، ہاں؟ یا مجھ سے زیادہ طاقتور ہے؟ نہیں نا، پھر وہ تجھ پر کیوں فدا ہے جس سے میں محبت کرتی ہوں؟ کیا ہے تجھ میں، بول۔ مگر میں کیسے بولتی، وہ میرا گلا ایسے دبا رہی تھی جیسے جان سے مار ڈالے گی۔ میں زور زور سے ہاتھ پاؤں مارنے لگی کیونکہ اب میرا سانس رکنے لگا تھا۔ مجھے لگا میرا آخری وقت آن پہنچا ہے۔ وہ بولی، مر جا مر جا۔ اتنے میں کمرے میں ایک لڑکا نمودار ہوا، اس نے لڑکی کو اس کے بازو سے پکڑ کر کھینچا اور کہا، چھوڑ دو اسے اسما جنزادی۔ جنزادی پیچھے ہٹی، میں جلدی سے اٹھ کر بیٹھ گئی، میرا گلا دکھنے لگا تھا۔ جنزادی بولی، چھوڑ دو مجھے، یہ تو وہی شہزادہ تھا جسے میں نے خواب میں دیکھا تھا، اور یہ لڑکی، ہاں یہ خواب میں بھی اسے اسی نام سے پکار رہا تھا، اسما۔ یا اللہ، یہ کیا جنات تھے؟ اس سے پہلے کہ میرے منہ سے چیخ نکلتی، شہزادے نے میری طرف پھونک مارا اور مجھے نیند آنے لگی۔ میں جاگنے کی بہت کوشش کر رہی تھی مگر میرا سر شدید بھاری ہو گیا، مجھے شدید نیند آ رہی تھی، یہاں تک کہ میرے منہ سے آواز بھی نہیں نکل پا رہی تھی۔ میں لیٹ گئی اور مجھے فوراً ہی نیند آ گئی۔ صبح ابا مجھے جھنجھوڑ کر اٹھا رہے تھے، زینب اٹھ جاؤ، تم تو فجر کے وقت ہی اٹھ جاتی ہو، آج تمہاری آنکھ ہی نہیں کھل رہی، کیا بات ہے؟ عتیقہ اور نعمان بھی اسکول جا چکے ہیں، اب تم اٹھو گی تو میں دکان پر جاؤں گا۔ میں فوراً اٹھ کر بیٹھ گئی مگر میرا سر ابھی بھی بھاری ہو رہا تھا۔ میں نے کہا، ابا عتیقہ اور نعمان کیا ناشتہ کیے بغیر چلے گئے ہیں؟ ابا بولے، تم اتنی بے خبر سو رہی تھی کہ عتیقہ نے خود ہی ناشتہ بنا لیا، میں نے بھی ناشتہ کر لیا ہے، تم اب اٹھ جاؤ، میں دکان پر جا رہا ہوں۔ میں نے کہا، جی ابا آپ جائیں، میں اب نہیں سوؤں گی۔ ابا چلے گئے۔ میں گھر کے کاموں سے فارغ ہوئی تھی کہ اچانک مجھے تیز بخار چڑھ گیا۔ بخار اتنا تیز ہوا کہ ابا کو ایمرجنسی مجھے ہسپتال لے جانا پڑا۔ ڈاکٹر نے مجھے ایمرجنسی میں داخل کر لیا مگر میرا بخار کم ہونے پر ہی نہیں آ رہا تھا۔ ابا نے رشید کو دکان پر آنے سے سختی سے منع کر دیا، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ رشید نے گھر میں لڑائی جھگڑا شروع کر دیا۔ 2 دن بعد میرا بخار کم ہوا اور میری طبیعت کچھ سنبھلی تو رشید کی ماں ہسپتال میں ہی مجھ سے ملنے آ گئی اور منتیں کرنے لگی
کہ بیٹا تم رشید کو سمجھاؤ۔ میں نے ابا کی طرف دیکھا، ابا نے کہا اشاروں میں مجھے اجازت دے دی اور رشید کو ہسپتال ہی بلوا لیا۔ رشید ہسپتال آ گیا اور میرے پاس کھڑا تھا۔ میں نے کہا رشید، تمہاری امی تم سے بہت پیار کرتی ہیں، تم ماں کو ناراض کر کے خود کیسے خوش رہو گے؟ رشید سخت خفا نظر آ رہا تھا، لگ رہا تھا کہ وہ ہر ایک سے خفا ہے۔ آج وہ بہت کمزور لگ رہا تھا۔ میں کافی دیر اسے سمجھاتی رہی مگر وہ سمجھ ہی نہیں رہا تھا۔ اتنے میں میری طبیعت دوبارہ سے خراب ہونی شروع ہو گئی۔ رشید جلدی سے ڈاکٹر کو بلا لایا۔ ابا بھی کمرے میں آ گئے۔ اب تو میری سانس بھی اکھڑنے لگی تھی۔ ڈاکٹر نے مجھے آکسیجن لگا دیا اور ابا سے کہا بس آپ دعا کریں۔ ابا کی حالت بھی صدمے سے بہت خراب ہو رہی تھی۔ عتیقہ اور نعمان گھر پر ہی تھے۔ مجھے آکسیجن لگی ہوئی تھی مگر میں ہوش میں تھی۔ رشید کسی بت کی مانند کمرے ہی کے ایک کونے میں کھڑا تھا۔ ابا اٹھے، رشید کے پاس گئے۔ ابا نے رشید کے سامنے دونوں ہاتھ جوڑ دیے اور بولے رشید بیٹا، نہ جانے میری بیٹی کو کس کی نظر لگی ہے، یا یہ بھی ہو سکتا ہے تمہاری دکھی ماں کی آہ میری بیٹی کو لگ گئی ہو۔ رشید نے ابا کے ہاتھ پکڑ لیے اور بولا چاچا یہ نہ کریں، میں آپ کی بہت عزت کرتا ہوں۔ ابا نے کہا کہ اگر عزت کرتے ہو تو جہاں تمہاری ماں کہہ رہی ہے وہیں شادی کر لو، کیا معلوم تمہاری ماں مجھ سے راضی ہو جائے اور میری بیٹی ٹھیک ہو جائے۔ رشید نے کہا چاچا تم فکر نہ کرو، میں ابھی یہاں سے چلا جاتا ہوں، زندگی سے بڑھ کر تو کچھ نہیں ہے، اگر میں نے آپ کا دل دکھایا ہو تو مجھے معاف کر دینا۔ یہ کہہ کر رشید چلا گیا۔ مجھے جانے دو، میرا راستہ مت روکو۔ اسما، اب تم میرے صبر کا امتحان لے رہی ہو۔ صبر کا امتحان تو تم لے رہے ہو۔ پہلے تو میں نے تمہارے بابا کو بتایا نہیں تھا مگر اب بتا دیا ہے اور انہوں نے شہنشاہ کو بتا دیا ہے، وہ یہاں آتے ہی ہوں گے۔ جنزادہ بولا یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ کیا تم ہمیشہ بے وقوفیاں کرتی رہو گی؟ جنزادی بولی بے وقوفیاں تو تم کر رہے ہو، ہماری شادی ہونے والی ہے اور تم انسان زادی کو دل دے بیٹھے ہو، یہ کبھی ہونے نہیں دوں گی۔ اتنے میں شہنشاہ کوکاف اور سردار اعلیٰ جنزادے کی آرام گاہ میں داخل ہوئے۔ جنزادہ سردار اعلیٰ کا بیٹا تھا۔ جنزادی اور جنزادے نے شہنشاہ اور سردار اعلیٰ کو جھک کر ادب سے سلام کیا۔ سردار اعلیٰ نے کہا جنزادے، جو کچھ اسما جنزادی کہہ رہی ہے وہ درست ہے؟ جنزادے نے سر جھکا لیا اور بولا جی بابا۔ شہنشاہ نے کہا جنزادے، یہ وہی موچی ہے نا جس سے تم تمام جنات کے جوتے بنواتے پھر رہے تھے؟ جنزادہ بولا جی شہنشاہ، کہہ کا لگا کر ہنس پڑا۔ شہنشاہ کو اس طرح ہنستے ہوئے دیکھ کر سردار اعلیٰ بہت شرمندہ ہوا۔ شہنشاہ بولا دیکھا سردار، دیکھا تم نے محبت انسان سے کیا کیا کراتی ہے۔ اس انسان زادی کی دکان کو چلانے کے لیے تمہارا چشم و چراغ کتنے جتن کر رہا ہے۔ سردار نے غصے سے جنزادے کی طرف دیکھا۔ شہنشاہ نے جنزادے سے کہا برخوردار، کیا انسان زادی کی دکان چل پڑی ہے جس کے لیے تم اتنی محنت کر رہے تھے؟ جنزادہ سر جھکائے خاموش کھڑا تھا۔ سردار اعلیٰ بولا دیکھو قابل، تم جنات کے ایک سردار کے بیٹے ہو اور میں ہرگز برداشت نہیں کروں گا کہ اتنے میں آرام گاہ کی کھلی کھڑکی سے ایک کبوتر آرام گاہ کے اندر اڑتا ہوا آیا، زمین پر بیٹھا اور دیکھتے ہی دیکھتے جن کی شکل اختیار کر گیا۔ شہنشاہ اور سردار اعلیٰ کو دیکھ کر وہ بہت گھبرا گیا۔ اس نے شہنشاہ اور سردار اعلیٰ کو سلام کیا۔ سردار اعلیٰ نے کہا یعقوب جن، تم یہاں کیوں آئے ہو؟ یعقوب جن نے جنزادے کی طرف دیکھا مگر خاموش رہا۔ سردار اعلیٰ نے کہا یعقوب جن، تم کیوں خاموش ہو، بولتے کیوں نہیں؟ جنزادی بولی میں بتاتی ہوں بابا، قابل نے اسے انسان زادی کے خدمتگار کے طور پر مامور کر رکھا ہے کہ انسان زادی کو کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ سردار اعلیٰ نے یہ سنتے ہی غصے سے جنزادے کی طرف دیکھا اور گرجتے ہوئے بولا۔ قابل سردار جنزادے کی طرف بڑھنے ہی لگا تھا کہ شہنشاہ نے سردار کا ہاتھ پکڑ کر اسے روک لیا۔ سردار گرجا قابل، تم نے مجھے بہت مایوس کیا ہے، کیا تم بھول گئے ہو کہ تم ایک سردار کے بیٹے ہو؟ جنزادے نے یعقوب سے کہا کہ تم کیوں آئے ہو، کیا بات ہے؟ یعقوب جن بولا انسان زادی زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے۔ جنزادے نے کہا یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ یہ سن کر جنزادی اسما 2 قدم پیچھے ہٹی۔ جنزادے نے غصے سے اسما کو دیکھا اور بولا یقیناً یہ تم نے ہی کیا ہے۔
जिनज़ादा आराम गाह से जा नहीं लगा था कि शहंशाह ने कहा, रुक जाओ काबिल, तुम कोई जवाब दिए बगैर यहाँ से नहीं जा सकते। अस्मा जिनज़ादी बोली, ये सुन लो कि मेरा जादू वापस नहीं होगा। काबिल ने सरदार से कहा, बाबा अस्मा को कहें कि ये अपना जादू वापस ले। मैं वादा करता हूँ कि इंसानों की दुनिया में दोबारा नहीं जाऊँगा, लेकिन अगर ज़ैनब को कुछ हुआ तो आप बहुत पछताएंगे। सरदार ने शहंशाह की तरफ देखा। शहंशाह ने आंखें बंद करके कुछ पढ़ा और बोला, अस्मा के जादू का तोड़ मैंने कर दिया है। मगर काबिल बोला, शहंशाह आपका एहसानमंद हूँ, मैं ज़ैनब को भूल जाऊंगा, अपने बाबा को नाराज नहीं करूंगा, मगर मैं अस्मा के साथ शादी नहीं करूंगा। अस्मा आंखें फाड़े काबिल की तरफ देख रही थी। काबिल बोला, अस्मा मगरूर, घमंडी और ताकत के नशे में अंधी हो चुकी है। ऐसी जिनजादी को मैं शरीक हयात नहीं बना सकता। ये कहकर जिनजादा और याकूब जिन दोनों कबूतर बनकर उड़ गए, आरामगाह से निकल गए। अस्मा शदीद गम में करीब खड़ी कुर्सी पर बैठ गई। शहंशाह ने कहा, अस्मा गलती तुम्हारी भी है, तुम्हें इतनी सख्ती नहीं करनी चाहिए थी, मगर हम इससे ज्यादा काबिल को मजबूर करेंगे तो वो कुछ गलत भी कर सकता है। डॉक्टर ने जवाब दे दिया और कहा कि मेरा बचना मुश्किल है। अब्बा कमरे में बैठे रो रहे थे। मेरी हालत इतनी खराब हो चुकी थी। अब्बा की आवाज मेरे कानों में आ रही थी, मगर कमजोरी की वजह से मैं हिल भी नहीं पा रही थी। इसी असना में एक नर्स कमरे में आई, जिसने अब्बा को पर्ची पकड़ाते हुए कहा, चाचा ये इंजेक्शन फौरन ले आए, बहुत ज़रूरी है। अब्बा ने आंसू पहुंचे। मुझे ऑक्सीजन लगा हुआ था, मगर मैं होश में थी। अब्बा ने मुझ पर एक नज़र डाली और कमरे से चले गए। नर्स भी चली गई। उसी लम्हे कमरे में वही शहजादा नमूदार हुआ जिसे मैंने ख्वाब में और उस रात अपने कमरे में देखा था। वो मेरे करीब आया। उसने मेरा हाथ अपने हाथ में ले लिया और बोला, मैंने तुम्हें पहली बार तब देखा था जब जूते लेने तुम्हारे घर आया था, मगर मेरी वजह से तुम्हें बहुत तकलीफ उठाना पड़ी। उसके बाद उसने कुछ पढ़ा और मुझ पर फूंक दिया और बोला, अब तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगी, क्योंकि तुम बीमार नहीं हो, तुम पर जादू का असर था। उसने मुख्तसरन कई बातें मुझे बताईं और हमेशा के लिए चला गया। उसके जाने के बाद अब्बा और नर्स दोनों कमरे में चले आए। नर्स ने मुझे इंजेक्शन लगा दिया। मैं आहिस्ता आहिस्ता ठीक होने लगी और चंद ही दिनों बाद बिल्कुल ठीक हो गई। उस वाक़े को 2 साल गुजर चुके हैं। अब भी सोचूं तो लगता है कि चंद दिनों के लिए किसी जादुई दुनिया में चली गई थी। मेरा अब्बा की दुकान पहले की तरह चल पड़ी है। मेरा भी रिश्ता तय हो चुका है। 1 हफ्ते बाद मेरी भी शादी हो जाएगी। दोस्तों, अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए और इसे अपने प्यारों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। अल्लाह हाफिज़।